बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक नारा है, एक जरदारी सब पे भारी। अब कम से कम पीडीएम पर तो वो कई दफा भारी साबित हुए हैं। आसिफ जरदारी साहब ने अभी हाल ही में शहबाज शरीफ साहब से मुलाकात भी की और बहुत सी बातें हो रही हैं। हत्ता कि आसिफ जरदारी साहब बतौर वज़ीर आज़म डिस्कस हो रहे हैं, लेकिन आसिफ जरदारी साहब ने भी हाँ नहीं की, वो नहीं मान रहे। वो कह रहे हैं जी विफाक में हम नहीं आना चाहते, विफाक का बोझ हम क्यों उठाएं, नून लीग आ जाए विफाक में। अब कमाल है जनाब, क्योंकि शहबाज शरीफ ये कह रहे हैं बकौल हामिद मीर साहब के लेटेस्ट कॉलम के कि जी मियां नवाज शरीफ कहते हैं कि जनाब हम इमरान खान को हटाने के लिए साथ हैं, अदम इत्मीनान के लिए हम साथ हैं, लेकिन फिर हम हुकूमत में नहीं आना चाहते। अभी हम तो चाहते हैं इलेक्शन के बाद भरपूर हम कोई मेजॉरिटी लेकर आए, ऐसे नहीं, क्योंकि अब हालात ही इतने बुरे हैं कि हम आकर क्या करेंगे। जरदारी साहब क्या कह रहे हैं फार्मूले में? जरदारी साहब कह रहे हैं कि अच्छा ये सब सीनियर साफी ये चीज डिस्कस कर रहे हैं। ये मैं कोई आपको ऐसी बात नहीं बता रहा कि जो बिल्कुल ही कोई ऐसी अपनी तरफ से मैं घड़ रहा हूं या कहानी। आप किसी भी सीनियर साफी से पूछ लें, प्रोग्राम्स में डिस्कस हो रही हैं। मेरे जो सीनियर्स हैं उन्होंने हमारे प्रोग्राम में बात की है कि जनाब आसिफ जरदारी क्या कहते हैं। आसिफ जरदारी कहते हैं पंजाब हमारे वाले करो, या कम से कम ये है कि परवेज इलाही को लेकर आओ वज़ीर आला के तौर पर। और परवेज इलाही साहब ने शर्त रखी है इमरान खान साहब के खिलाफ तहरीक-ए-इत्तेमाद में पीडीएम का साथ देने के लिए कि जी मुझे पहले शहबाज शरीफ अनाउंस करे कि हमारा वज़ीर आला का कैंडिडेट ये होगा। और अब इस पर कोई गुफ्तगू भी हो रही है कि अच्छा सोचा जा सकता है, देखा जा सकता है, तभी तो अब ये ऐलान हो गया है। ऐलान क्या हुआ है? पीडीएम ने आखिरकार मान लिया, सोच समझ के बाद ना सारी बातें डिस्कस की कि जी वो ये मांग रहा है, वो ये मांग रहा है, वो ये मांग रहा है, तो उनको हम ये दे सकते हैं, उनको हम दे सकते हैं कि एडजस्ट कर सकते हैं, तो फिर ऐलान करें। तो उन्होंने ऐलान कर दिया कि जनाब अब पीडीएम ने फैसला कर लिया है कि तहरीक-ए-इत्तेमाद लाई जाएगी। अब इससे इत्तेहादियों से भी मुशावरत करनी है, उनको भी साथ शामिल करना है। और फिर ये खबरें आ गई कि जी कोई 22 लोग तहरीक इंसाफ के हमारे साथ हैं, हमें कुछ और ज़रूरत नहीं है काफ लीग की या किसी और की, MQM वगैरह की। बहरहाल फिर आप उनसे मिलकर उन्हें बहुत सी बातें हो रही हैं, अच्छा जी उनकी भी सपोर्ट चाहिए, तो हर कोई अपना अपना हिस्सा मांग रहा है। अब बलूचिस्तान अवामी पार्टी ने भी कह दिया जी कि इमरान खान साहब हमें आप वजारतों में और हिस्सा दें। तो बहुत से लोग कह रहे हैं जी इस्टेब्लिशमेंट अब बिल्कुल ही न्यूट्रल हो गई है, वाकई हो गई है, ये सब बातें हो रही हैं। लेकिन कामिल आगा साहब ने कह दिया जी ना तो इस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल नजर आ रही है, हम रियासत के साथ हैं, इस तरह की बातें हो गई। अच्छा मैं बात करना चाहूँगा असल में आसिफ अली जरदारी साहब के किरदार के बारे में। अब आसिफ अली जरदारी साहब, एक जरदारी सब पे भारी, वो कहते हैं विफाक नहीं, वो लेना ले लो, हमें पंजाब में रास्ता चाहिए। पंजाब क्यों बचा रहे हैं? उन्होंने बार बार स्टेटमेंट दी है, अभी उनकी सारी पॉलिटिक्स जो है, उन्होंने अगर हुकूमत में आना है फ्यूचर लेने तो पंजाब है, सिंध तो उनके पास है, उनको कोई टेंशन ही नहीं है, पंजाब में चाहिए। और पंजाब में उन्होंने टफ टाइम देना है नून लीग को। असल में यहाँ डेरे डाले उन्होंने, नून लीग को लोगों को तोड़ने की कोशिश की। बलूचिस्तान में उन्होंने साबिक वज़ीर आला नून लीग का तोड़ दिया, साबिक फाकी वजीर अब्दुल कादिर बलोच साहब उनको तोड़ दिया, सनाउल्लाह ज़हरी साबिक वज़ीर आला बलूचिस्तान को तोड़ दिया। तो वो तो आ रहे हैं नवाज शरीफ के खिलाफ। अभी चंद दिन पहले उन्होंने क्या कहा कि जी जो यहाँ वतन में दफन नहीं होना चाहता उसको आप करेंगे वोट। तो ये सब बातें वो करते रहे। और हर क्रूशल मूवमेंट पे आप देखिए, हर क्रूशल मूवमेंट पे जरदारी साहब ने बड़ा जबरदस्त खेला। और फिर इसीलिए नून लीग एतबार नहीं करती, जरदारी साहब इन पे नहीं करते, कहते जी मुझसे एक हलवा कर ईंट से ईंट का बयान दिलवा दिया और उसके बाद जनाब एस्टेब्लिशमेंट मेरे खिलाफ हो गई और फिर निकली। और जब चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन किया और उसके बाद फिर ये जाकर अदालतों मेरे खिलाफ पेश होते रहे जनाब नवाज शरीफ साहब। तो बहरहाल इसलिए अब हर मूवमेंट पे वो यकीन भी दिलवा देते हैं, मगर अहम वक्त पे होता क्या है कि जी बंदे कम पड़ जाते हैं, चाहे सेनेट में हो। ये जो तुम इत्तेमाद की बात कर रहे हैं, ये सेनेट से क्यों नहीं शुरू करते, ये पंजाब से क्यों नहीं शुरू करते, ये सीधा अब इमरान खान के खिलाफ की क्यों बात कर रहे हैं, ये बड़ा अहम है। अच्छा आप देखिए कि क्या होता है, आज़ाद कश्मीर में नून लीग की हुकूमत होती है, वहां पर इलेक्शन होते हैं, नून लीग तीसरे नंबर पर चली जाती है, पीपल्स पार्टी आगे आ जाती है। फिर आर्मी चीफ अगर फोन करते हैं तो बिलावल भुट्टो करते हैं, जो मिसार कायद पे हुर्मती का वाक़या हुआ था, तो उसमें कैप्टन सफदर थे। तो उसके बाद जनाब जो कुछ हुआ, एकदम से उनको गिरफ्तार कर लिया गया कैप्टन सफदर को और सब कुछ, तो उस पर एहतजाज किया पीपल्स पार्टी ने। तो आर्मी चीफ का फोन जाता बिलावल को, तब बड़ा जनाब नून लीग को बड़ा बुरा लगा, ये क्या हो रहा है, ये सब क्या हो रहा है, ये किधर आ रहे हैं। फिर मरियम साहबा कहती नहीं जी सिलेक्टेड नया तैयार हो रहा है, बिलावल को कहती नहीं। तो ये आपने बड़ी चीज़ ज़हन में रखनी है। फिर जैसे ही लगा कि जनाब ये पीक की तरफ मामला जा रहा है, सारे जलसे जुलूस हो गए, ट्रक की बत्ती के पीछे लगती रही पीडीएम, और उसके बाद जाकर जरदारी साहब ने पे कह दिया जी इस्तीफे तो कोई नहीं आ रहे, हम तो पहले दिन से कह रहे थे सोचेंगे राइट टाइम पर देंगे, तो कोई इस्तीफे नहीं आए। हत्ता कि फिर नून लीग या पीडीएम की तरफ से भी इस्तीफे नहीं आए। अब जब 23 मार्च का पीडीएम ने ऐलान किया तो 27 फरवरी को पीपल्स पार्टी ने कर दिया। पीपल्स पार्टी कहती है जी जमहूरियत चलनी चाहिए, ऐसे लगता है इस तरह कहते हैं जी ये सेटअप 5 साल तो कम से कम पूरे करें। अब नवाज शरीफ साहब तो पहले दिन ही नहीं चाहते थे,
تو آپ اگر دیکھیں اور بڑا کروشل ایک مومنٹ آیا، اس پہ میں نے ویڈیو بھی بنائی تھی کہ ساری گیم پلٹ دی. یعنی سلیکٹڈ جو عمران خان صاحب کو کہا جاتا تھا، زرداری صاحب نے اچانک یہ بات کر دی کہ جی وہ لوگ ہم سے، یعنی اسٹیبلشمنٹ ہم سے رابطہ کر رہی ہے، کہہ رہی ہے کہ جی ہمیں کوئی فارمولہ دیں کس طرح سے چیزیں بہتر کرنی ہے. تو ہم نے کہا جی پہلے اس کو اٹھاؤ عمران خان کو، پھر ہم سے بات کرو. اور پھر دفاعی جو ذرائع ہیں ان کی طرف سے خبر چھپ گئی کہ بھائی نام بتائیں، اسی طرح سے بات نہ کریں. تو اب یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے کہ دوبارہ ایک دفعہ پھر زرداری صاحب وہی کارڈ کھیل دیں گے. جس طرح سے آپ دیکھیے کہ یوسف رضا گیلانی سینیٹر منتخب ہو گئے قومی اسمبلی سے، اور اس میں نون لیگ کے ووٹ بھی یوسف رضا گیلانی کو ڈلے تھے. لیکن اس کے بعد جب سینٹ میں وہ پہنچ گئے تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ اس کے بعد جناب نون لیگ کہتی ہے کہ جی کدھر گئے لوگ، یہاں پر ہمارے ساتھ گیم ہو گئی ہے، سمجھ نہیں آئی کیا ہوا ہے. تو وہاں پر بھی آپ دیکھ لیں پھر نون لیگ کی حکومت اگر بلوچستان سے گئی تو زرداری صاحب اس کا بھی کریڈٹ لیتے رہے. تو ہر کروشل مومنٹ پہ زرداری صاحب کچھ ایسی گیم کر جاتے ہیں کہ خود گیم کر جاتے ہیں. اب ان کو کیا لگے گا کہ جناب ایک سال پہلے سندھ کی حکومت چھوڑ دیں، اتنی تنخواہیں کو چھوڑ دیں، اور پھر ایک طرح سے اگر فرض کریں آگے بھی الیکشن میں ان کو ملنا ہے تو ایک سال تو انہوں نے یہاں گنوا دیا نا، وہ اگلا بھی تو 5 سال کے ٹینیور ہوگا. تو وہ کہیں پھر گیم کر گئے تو کون ذمہ دار ہے؟ اصل میں میاں نواز شریف صاحب آپ دیکھیے وہ پاکستان کسی صورت نہیں آنا چاہتے، کسی صورت. جب تک یہاں سب کچھ ان کے حق میں نہیں ہو جاتا، بالکل یعنی ان کو پیش نہیں کی جاتی وزارت عظمیٰ کہ جناب آپ آئیں پرائم منسٹر بنیں، یہ آپ آ جائیں، سارے کیسز ان کے لیے ختم کر دیے جاتے، تو تب تک کے لیے کس طرح سے سیٹ اپ بنے گا؟ تو آصف علی زرداری صاحب کا کردار بڑا ہی عام ہے. وہ مسلسل گیم کرتے رہے ہیں اور نون لیگ جو ہے اس کے لیے مشکلات ہوتی رہی ہیں. اب شہباز شریف صاحب یہ تو کہہ رہے ہیں کہ جناب نیوٹرل ہوگی جی، بالکل گارنٹی ہے اسٹیبلشمنٹ کچھ نہیں کرے گی اور یہ اور وہ. یہ بھی دیکھ لیتے ہیں کیا ہوتا ہے. اور کانفیڈنٹ تو حکومت بڑی نظر آ رہی ہے. وہ کہہ رہے ہیں فواد چودھری صاحب نے کہا جی اب بھی لے کر آئے تحریک عدم اعتماد، اور انہوں نے تو بڑا واضح کر دیا ہے کہ تحریک انصاف کے ارکان آپ کو سرپرائز کریں گے. لیکن دلچسپ بات انہوں نے کہا جی اپوزیشن کے ارکان آپ کو سرپرائز کریں گے. اپوزیشن کے کہنے والے تو یہ بھی کہتے ہیں کہ شاہ محمود قریشی صاحب اور یوسف رضا گیلانی کے درمیان جو انبن ہوئی ہے وہ بھی نورا کشتی تھی. اب یوسف رضا گیلانی صاحب بڑے کروشل مومنٹ پہ کیسے غائب ہو گئے؟ منی بجٹ کو کہتے تھے کسی صورت پاس نہیں ہونے دینا، بالکل ساری جماعتیں اکٹھی تھیں وہاں پر، عین وقت پر یوسف رضا گیلانی نہیں تھے. اور پھر شاہد خاقان عباسی صاحب کہتے رہے جی یہ عوام نے ان کی سرزنش کی ہے، یہ غلطی انہوں نے کی ہے نہ آ کر، یہ سب باتیں کرتے رہے. اور پیپلز پارٹی پھر ان کے خلاف بولتی رہی کہ، اور شاہد خاقان عباسی نے جا کر یہ بھی کہا کہ جی 13 سال سے کیا دیا ہے پاکستان پیپلز پارٹی، نہ صحت نہ تعلیم، تو الٹیمیٹلی ہمارا مقابلہ پیپلز پارٹی سے ہونا ہے. تو پیپلز پارٹی کو نہیں پتا کہ جناب نون لیگ جب اقتدار میں آ جاتی ہے، جن کے بارے میں زرداری صاحب کہتے رہے نواز شریف کے بارے میں کہ جب یہ اقتدار سے باہر ہوتے ہیں تو پاؤں پڑتے ہیں، اقتدار میں آ جائے تو گلے پڑتے ہیں. تو زرداری صاحب پر آپ نے نظر رکھنی ہے. زرداری صاحب پہلے بھی ہر کچھ مومنٹ پر گیم کر گئے ہیں. تو جناب اس دفعہ پھر وہ اپنا دیکھیں گے فائدہ، اپنا فائدہ دیکھیں گے، اپنی پارٹی کا فائدہ دیکھیں گے، سندھ حکومت کا فائدہ دیکھیں گے. اور اس میں یعنی اب ایک طرح سے جس طرح حکومت چل رہی ہے 5 سال پورے کرنے ہیں، تو اس کو دیکھتے ہوئے وہ عمران خان صاحب کا فائدہ کر دیں گے. ہوتا ہے تو ہوتا رہے. انہوں نے نون لیگ کا، میاں نواز شریف کا یا شریف خاندان کا کوئی فائدہ نہیں کرنا. یہ آپ میرے سے لکھوا لیں، باقی اللہ بہتر جانتا ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور ابھی آپ دیکھ لیجئے گا اس حوالے سے، کیونکہ اصل جو اس وقت کہانی ہے وہ زرداری صاحب کے پاس ہے. کیونکہ انہوں نے منوا لیا. وہ پہلے دن سے کہہ رہے تھے کرنا ہے تو تحریک عدم اعتماد کی طرف آؤ، تحریک عدم اعتماد کی طرف آؤ. اب وہ انہوں نے اپنے پیچھے لگا لیا ہے، بالکل اس طرح جس طرح کہتے رہے جی ہم تو بائک آؤٹ کریں گے. تو پھر زرداری صاحب نے اپنے پیچھے لگا کے ضمنی الیکشن بھی ان کو لڑائے، ان کو گلگت بلتستان کے الیکشن بھی لڑائے، پی ڈی ایم کو، نون لیگ کو، ان کو آزاد کشمیر کے الیکشن بھی لڑائے، وہاں بھی ہرایا ان کو، نہ کوئی الائنس کیا. تو ابھی آپ دیکھیے گا کہ ان کے ساتھ ابھی زرداری صاحب اب کیا گیم کرتے ہیں. اور اس میں پھر ظاہر ہے کہ اس سارے کھیل میں گین کر جائیں گے عمران خان صاحب، فائدہ ان کا ہو جائے گا، اور پھر عمران خان صاحب اور زیادہ مضبوط ہو جائیں گے. لیکن زرداری صاحب یہ کریں گے کہ جناب سندھ حکومت تو ہمارے پاس ہے، اور آگے وہ دیکھیں گے کہ جناب ایسا کوئی کھیل کھیلا جائے، اپنے لیے رستہ بنایا جائے، مقتدر حلقوں میں ہم ایسے ایکسیپٹیبل ہو جائیں جس طرح نون لیگ ہوا کرتی تھی، تاکہ پھر بلاول کا چانس بن سکے. ٹھیک ہے نا جی؟ تو بلاول بھٹو زرداری کے لیے اس طرح سے چانس بنانے کے لیے آگے بڑھیں گے، نہ کہ نون لیگ کا مستقبل بنانے کے لیے وہ اپنے پتے کھیلیں. دیکھ لیجیے گا. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.